أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ربنا زدنا علما نافعا. आज का सबक है हिवारू फिल हातिफ यानी बातचीत हातिफ टेलीफोन में। टेलीफोन पर कैसे बातचीत करें इसका एक सैंपल है। दो लोगों के दरमियान बातचीत हो रही है। यहाँ एक फोन करने वाले हैं और एक रिसीव करने वाले हैं। अल मुत्तसिलु से मुराद कॉलर है जो फोन कर रहे हैं, और अल मुजीबु रिसीवर है जो कॉल को रिसीव कर रहे हैं। फोन डायल होता है सबाहुल खैर, फिर रिसीव होता है सबाहुन नूर अहलन व सहला। कॉलर कहते हैं अहाज़ा बैतु मुहम्मद, क्या ये मोहम्मद का घर है, क्या मोहम्मद हैं या क्या मोहम्मद का घर है। उधर से आवाज आती है नाम। पूछते हैं, कॉलर पूछते हैं मन अंता, आप कौन है। फोन उठाने वाले जवाब देते हैं अना इब्न हूँ, मैं उनका साहबजादा हूँ या मैं उनका बेटा हूँ। फोन करने वाले पूछते हैं मसमुख, आपका नाम क्या है। तो कहते हैं इस्मी माजिद व मन अंता, मेरा नाम माजिद है और आप कौन हैं। अना मुस्तफ़ा, मैं मुस्तफ़ा हूँ। कैफ़ हालुक, आप कैसे हैं। हल अबू का मौजूदन, क्या आपके अब्बू हैं। इस्मी माजिद, मेरा नाम माजिद है। वमन अंता, और आपका नाम क्या है। अच्छा, उसके जवाब में तो ये कहते भी खैरिन वल्हम्दुलिल्लाह, मैं खैरियत से हूँ और अल्लाह का करम है। या अम्मी, ए अंकल, या ए चचा। ला लईसा मौजूदन, वो मौजूद नहीं है। एक शख्स और एक बच्चे के बीच में बात हो रही है। वो शख्स उनके अब्बा को दरियाफ्त कर रहे हैं फोन के अंदर। फिर गुफ्तगू आगे जाती है अईना ज़हाबा, अईना कहाँ, ज़हाबा वो गए हैं, वो कहाँ गए हैं। ज़हाबा इला बैति अम्मी, वो अंकल, वो गए हैं मेरे अंकल के यहाँ। वह मता याऊदू, और वो कब, मता मीन्स कब, याऊदू लौटेंगे। सयाऊदू बाद सातिन, वो 1 घंटे बाद लौटेंगे। सयाऊदू, वो लौटेंगे, बाद सातिन 1 घंटे बाद। सात मीन्स घंटा। शुक्रन, शुक्रिया। मास्सलामा, बाय या अल्लाह हाफिज। मास्सलामा, वो भी कहते हैं अल्लाह हाफिज। फी अमानिल्लाह, अल्लाह की हिफाजत में रहें या अल्लाह हाफिज। अब इसकी ग्रामर देख लेते हैं। यहाँ पर दो कैरेक्टर इस सबक में बताए जा रहे हैं जिनके बीच फोन पर गुफ्तगू हो रही है। अगर वो अरबी में होगी तो किस तरह होगी इस सबक में हम पढ़ेंगे। अल मुत्तसिलु, कॉलर कह रहे हैं या फोन करने वाले कह रहे हैं सबाहुल खैर, गुड मॉर्निंग। सबाहुल खैर, गुड मॉर्निंग। इसके अलावा अगर किसी को ग्रीट करना हो तो हम लोग तो आमतौर पर अस्सलाम वालेकुम करते हैं, लेकिन बाज़ जगहों पर गुड मॉर्निंग की भी ज़रूरत होती है। सबाहुल खैर, मसाउल खैर, गुड इवनिंग के लिए बोले जाते हैं। अल मुजीब, द आंसरर, द रिसीवर, जो फोन, जिसने फोन उठाया है वो जवाब देने वाले को अल मुजीब कहते हैं। सबाहुन नूर, वो कह रहे हैं गुड मॉर्निंग। अहलन व सहलन, वेलकम। एक फॉर्मल बातचीत हो रही है।
اور وہ ادب سے کہتے ہیں ویلکم، اہلا و سہلا۔ المتصل، پھر فون کرنے والے یا کالر کہہ رہے ہیں ہذا بیت محمد، کیا یہ محمد کا گھر ہے؟ مجیب کہہ رہے ہیں نعم، جی ہاں یا ہاں۔ مجیب ایک بچہ ہے۔ اب اس جملے کی ہم تھوڑی سی گرامر پڑھتے ہیں۔ احاذہ بیت محمد، احاذہ میں 4 لفظ ہیں۔ پہلا ہے آ ایک کوشچن ٹول ہے، حروف استفہام ہے۔ آ کا مطلب ہوتا ہے کیا۔ ہم لوگوں نے اس سے پہلے آ کا مطلب بھی کیا پڑھا اور حل کا مطلب بھی کیا پڑھا۔ حل معنی بھی کیا اور آ معنی بھی کیا۔ حل اور آ یہ تب استعمال کرتے ہیں جب جواب ہمیں نہ یس اور نو میں چاہیے ہوتا ہے، ہاں یا نہیں میں چاہیے ہوتا ہے۔ کیا یہ محمد کا گھر ہے؟ ہاں، تو اس کا جواب ہو سکتا ہے جی یہ محمد کا گھر ہے، جی محمد کا گھر نہیں ہے۔ تو جب بھی جواب ہاں یا نہ میں آئے یا ہاں یا نہ سے شروع ہو، تب ہم آ کا یا حل کا لفظ سوال کرنے کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ اور اس میں بھی تھوڑا سا فرق یہ ہے کہ حل معنی بھی کیا، آ معنی بھی کیا۔ آ جب عموماً جب لگاتے ہیں ہم جب آنسر ہمیں ہاں میں ہی چاہیے ہوتا ہے، سوال کرنے والے کا منشا ہاں ہی ہوتا ہے، وہ پوچھ ضرور رہا ہوتا ہے سوال، لیکن آنسر اسے ہاں میں ہی چاہیے ہوتا ہے۔ سوال بھی خود کر رہا ہوتا ہے اور جواب بھی اسے ہاں میں چاہیے ہوتا ہے۔ احاذ بیت محمد، کیا یہ محمد کا گھر ہے؟ کیا یا آپ اس کو اس طرح کہہ سکتی ہیں کیا محمد سے بات ہو سکتی ہے؟ تو آ کا یہاں پہ ہم نے حرف استفہام کے بارے میں پڑھا، مانے کیا، اور اس کی مثالیں قرآن مجید میں بھی ملتی ہیں۔ الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل، کیا، لم نہیں، ترا آپ نے دیکھا، کیفا کیا، فعل حال کیا، ربک آپ کے رب نے، باصحاب الفیل ہاتھی والوں کے ساتھ، کیا آپ نے نہیں دیکھا آپ کے رب نے کیا حال کر دیا ہاتھی والوں کا؟ اللہ کہہ رہے ہیں اللہ کے نبی سے، اور وہ دیکھ چکے تھے، اللہ کے نبی نے بخوبی معلوم تھا، سنا تھا۔ تو ایسے ہی یہاں پر کہہ رہے ہیں احاذہ، منی کیا، اور پھر حاذہ ہے دوسرا لفظ، ہم پڑھ چکے ہیں حاذہ کو ہم اسم مانتے ہیں۔ عربی میں 3 ہی طرح کے لفظ ہوتے ہیں، یا تو اسم، فعل اور حرف۔ پھر ہر ایک کی ہم نے کچھ نشانیاں پڑھی ہیں۔ اگر کسی بھی لفظ پر 2 زبر 2 زیر 2 پیش ہو تو وہ ہمیشہ ایک نام ہوگا، اور اگر ہم لوگوں نے بیسک میں پڑھا ہے اگر کسی میں 3 حرفوں پہلے آخر پر زبر ہو تو وہ فعل ہوگا۔ اور حاذہ کے بارے میں ہم نے یہ پڑھا ہے کہ یہ حاذہ ایک اسم ہے، اور اس اسم کو اس میں اشارہ، جسے انگلش میں ڈیمانسٹریٹو ناؤن کہہ سکتے ہیں، یہاں پر ناؤن لکھا ہے۔ حاذہ کیا یہ، بیت محمد، بیت محمد، بیت مضاف اور محمد مضاف الیہ، اس کے تعلق سے بھی سبق پڑھ چکے ہیں۔ جب 2 لفظ برابر برابر ایسے آئیں کہ پہلے پر ایک پیش ہو یا ایک حرکت ہو، جیسا بیتو کے تا پر ایک پیش ہے، اور دوسرے حرف پر دوسرے لفظ پر زیر ہو، محمدن کی دال پر زیر ہے۔ اب آپ کو یہ یاد رکھنا ہے کہ 2 لفظ ایسے آئیں کہ پہلے پر تو ایک ہی حرکت ہو اور دوسرے پر زیر ہو، تو وہ ہمیشہ مضاف مضاف الیہ بنتے ہیں۔ اس میں سے پہلے کو ہم مضاف اور دوسرے کو مضاف الیہ کہتے ہیں۔ یہ دونوں ساتھ میں آتے ہیں، اور دونوں میں پہلے کو مضاف دوسرے کو مضاف الیہ۔ مضاف کی پہچان یہ ہے کہ اس پر ایک پیش یا ایک زبر ایک زیر آئے گا، تو اس میں سے ایک پیش آیا ہوا ہے۔ مضاف الیہ کی پہچان یہ ہے کہ اس پر زیر آئے گا، تو یہ مضاف مضاف الیہ ہو گئے۔ اب کیا کریں گے، جب ٹرانسلیشن کریں گے تو پہلے بیتو کا کریں گے، تو پہلے محمدن کا کریں گے یعنی بعد میں لکھے ہوئے لفظ کا، اور پھر بیتو کا کریں گے۔ بیتو مانے گھر، محمد کسی شخص کا نام ہے، کسی بچے کا نام ہے۔
किसी का माइक ऑन है, प्लीज ऑफ कीजिए। सिस्टर देखिए जरा किसका माइक ऑन है। ठीक है, जज़ाकल्लाह। लफ्ज मोहम्मद का तर्जुमा पहले और बैतू, बैतू मीन्स घर, इसका तर्जुमा बाद में। ये मुजाफ मुजाफ इलैह थे, तर्जुमा करते वक्त तरतीब पलट दी। तीसरी बात, इसके बीच में हम जुमले के हिसाब से का के की लगाएंगे। बैतु मुहम्मदिन, मुहम्मद का घर, तो यहाँ का लगा रहे हैं, मुहम्मद का घर। इसी को मुजाफ मुजाफ इलैह कहते हैं, यानी एक लफ्ज की दूसरे लफ्ज से इजाफत करना, जोड़ना, रिश्ता रख करना, या पॉसेसिव फॉर्म में बना देना। बैतु मुहम्मदिन, मुहम्मद का घर। अहाजा बैतु मुहम्मदिन, क्या ये मुहम्मद का घर है। अगर आप ये कहें कि तर्जमा तो आपको आ गया, ग्रामर अगर कोई पूछे आ क्या है, यह एक क्वेश्चन वर्ड है, हरफ इस्तिफहाम है, हमेशा शुरू में आता है। इसका जवाब हमेशा हाँ या ना में आता है, ज्यादातर हाँ में आता है। हाजा इसमें इशारा है, बैतु मुजाफ है, मुहम्मदिन मुजाफ इलैह है। मुजाफ मुजाफ इलैह दोनों साथ में आते हैं। मुजाफ मुजाफ पर हमेशा पेश आता है, मुहम्मदिन पर हमेशा जेर आता है। सॉरी, मुजाफ पर हमेशा एक हरकत आती है और मुजाफ इलैह पर जेर आता है। तर्जमा दोनों का करते वक्त तरतीब को पलटते हैं और का के की बीच में आता है। क्या ये मुहम्मद का घर है। किसी को कुछ सवाल करना हो तो आप लोग पूछ सकते हैं। अल मुत्तसिल, कॉलर, फोन करने वाले, फिर से कह रहे हैं मन अंता, आप कौन है या आप कौन बोल रहे हैं। मानवी तर्जमा करें तो मन माने कौन, अंता माने आप। मन एक क्वेश्चन टूल है, क्वेश्चन वर्ड है, इसलिए इसको पहले रखा गया है। कब, कहाँ, कौन, कैसे, इस तरह के अल्फाज को अरबी में पहले रखते हैं। मन अंता, अंता माने आप। किसी मेल को एड्रेस करना हो तो अंता कहते हैं, किसी फीमेल को एड्रेस करना हो तो अंती कहते हैं। ता फॉर मेल और ती फॉर फीमेल। मन अंता, आप कौन है। मन अंती, आप कौन है, फीमेल्स के लिए। यहाँ मेल से पूछा जा रहा है मन अंता, आप कौन है, तो आंसरर कह रहे हैं, जो अल मुजीब मीन्स जवाब देने वाले कह रहे हैं अना इब्न हूँ, मैं उनका लड़का हूँ, यानी मोहम्मद साहब का बेटा हूँ। अना इब्न हूँ, मैं उनका बेटा हूँ। इब्नु माने बेटा, हूँ माने उनका। इब्नु हूँ, ये दो लफ्ज हैं। इब्नु एक लफ्ज और हूँ दूसरा। आई एम हिज सन। अना इब्नु हूँ, मैं उनका लड़का हूँ। अना अखू हूँ, अगर कहना मैं उनका भाई हूँ तो अखुन भाई को कहते हैं, हु लगा दीजिए। अना अखू हूँ, मैं उनका भाई हूँ। अना उख्तु हूँ, उख्तुन कहते हैं बहन को, आखिर में ता होगा तो उख्तुन बहन, और अगर अस्तगफिरुल्लाह, और अखुन होगा तो भाई। अखुन माने भाई, उख्तुन माने बहन। उख्तु हूँ, मैं उनकी बहन हूँ। आंसरर कोई भी हो सकता है, इस तरह हम भी हो सकता है रिसीव करें तो अना अखूहू, अना उख्तुहू, या अना अम्मुहू, मैं उनका चचा हूँ। अना इब्नतुहू, मैं उनकी बेटी हूँ। अगर बेटी कहना है तो इब्नतुन, इब्नुन, इब्नतुन, या बिन्तुहू भी कह सकते हैं। किसी का माइक बहुत डिस्टर्ब कर रहा है, किसका है चेक कीजिए जरा। मरियम देखिए जरा बेटा, बहुत जी आवाजें आ रही। अंकल। इसका माइक है, जरा एक बार उनसे कह भी दीजिए, ख्याल रखें माइक ऑन ना करें। सिस्टर निकहत अनवर। सिस्टर निगत, ख्याल रखिए प्लीज, जब आपको जरूरत हो बोलने की उसी वक्त माइक खोलिए। जज़ाकल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फिर अल मुत्तसिल, मा इस्मु का, आपका नाम क्या है। उधर से जो फोन कर रहे हैं उनका नाम हम पढ़ चुके हैं, मुस्तफ़ा है, और मुस्तफ़ा मोहम्मद से पूछ रहे हैं, वो उनके दोस्त के बेटे हैं। मा इस्मु का, आपका नाम क्या है। तो अल मुजीबू, जवाब देने वाले कह रहे हैं जिन्होंने फोन रिसीव किया है, इसमी, मेरा नाम। इस्मुन माने नाम, और ये या जो लगी हुई है छोटी या, इसमी, या का मतलब होता है मेरा, मेरी, मेरे, या अपना, अपनी, अपने। यहाँ पर मेरा कहेंगे, इसमी मेरा नाम, माजिदुन माजिद है। अच्छा, बच्चे का नाम माजिद है। इसमी माजिदुन, मेरा नाम माजिद है। वमन अंता, और आप कौन है। बच्चा पूछ रहा है माजिद,
बच्चा पूछ रहा है वमन और, वमने और, मन मने कौन, अंता आप, और आप कौन है। अना मुस्तफ़ा, मैं मुस्तफ़ा हूँ। कैफा हालुका, आप कैसे हैं। हालुका अगर लड़के के लिए बोलेंगे तो हालुका, और लड़की होगी तो हालुकी। और स्पोकन अरबी में कैफा हालुक, दोनों को हालुक, आखिर हर्फ को साकिन करके, कैफा हालुक, आपके हाल कैसे हैं, आप कैसे हैं। अल मुजीब, रिसीवर कह रहे हैं बिखैर, खैरियत से हूँ। वल्हम्दुलिल्लाह, और अल्लाह का शुक्र है। या अम्मी, ए अंकल, या मीन्स ए, अम्मी माने मेरे अंकल या मेरे चचा। फिर फोन करने वाले कह रहे हैं हल अबू का मौजूदन, क्या आपके अबू मौजूद हैं, क्या आपके अबू हैं। हल मीन्स क्या, अबू का आपके, तो आंसर क्या आएगा। अगर होंगे तो जी, और नहीं होंगे तो नहीं। तो हल का जवाब हमेशा हाँ या ना में आता है, इसलिए यहाँ हल लगा रहे हैं। और ऊपर आ क्यों लगाया था, क्योंकि वो उनको जवाब हाँ में ही चाहिए था, इसलिए। हल मानी भी किया और आ मानी भी किया। हल अबू का, अबू मीन्स अबू वालिद, और का मीन्स आपके। लड़के से कहेंगे अबू का, और लड़की होगी तो अबू की। हल अबू का, क्या आपके वालिद मौजूदन, मौजूद हैं। अल मुजीब, जवाब दे रहे हैं ला नहीं। लईसा मौजूदन, मौजूद नहीं है। लईसा माने वो। अच्छा, ये लईसा जो है इसका मतलब भी नहीं होता है, और ला माने भी नहीं होता है। उर्दू में भी हम लोग ऐसे बोलते हैं, नहीं वो मौजूद नहीं है, दो बार हम लोग बोलते हैं। ऐसी अरबी में भी ला नहीं, लईसा वो नहीं है। लईसा जो है ये फेल की तरह काम करता है, जो लोग फेल को जानते हैं उनके लिए है। और इसकी पूरी गर्दन आती है लईसा, लईसा, लईसू, लईसत, लईसता, लईसना, लईस्ता, लईस्तुमा, लईस्तुम, लईस्ती, लईस्तुमा, लईस्तुन्ना, लईस्तु, लईसना। लेकिन ये जो है लईसा, ये पहला सिगा है, और इसका मतलब है वो नहीं है, मौजूद। ला नहीं, लईसा मौजूदन, वो मौजूद नहीं है। आपको बता दें कि लईसा मुजक्कर के लिए, मेल्स के लिए इस्तेमाल होता है। अगर यहाँ कोई लड़की के बारे में बात चल रही होती तो हम लईसत लगाते। और आप देखेंगी मिनहाज में, जिन लोगों ने शुरू के असबाक पढ़े हैं, तो वहाँ बहुतात है लईसत की। लईसत, लईसत कई जगह आया है, तो लईसत फीमेल्स के लिए आता है। यहाँ पर है ला लईसा मौजूदन, नहीं वो मौजूद नहीं है। अल मुत्तसिल, फिर कॉलर कह रहे हैं आइना जहाबा, आइना मीन्स कहाँ, जहाबा वो गए हैं। आइना जहाबा वो कहाँ गए हैं, कहाँ लफ्ज आया इसलिए आइना उसकी अरबी है और उसको पहले लगाएंगे। सवालिया लफ्ज की अरबी पहले बनाते हैं। आइना जहाबा वो कहाँ गए हैं। जवाब दे रहे हैं जहाबा इला बैती अम्मी, जहाबा वो गए हैं, जहाबा वो गए हैं, इला तक तरफ, बैतिन घर, इला बैती अम्मी, अम्मुन माने चचा, अब्बा के भाई को अम्मुन कहते हैं। और यहाँ अम्मी छोटी या के साथ लिखा है, छोटी या से मुराद मेरा, मेरी, मेरे, अपना, अपनी, अपने। तो मेरे चचा के यहाँ गए हैं, जहाबा वो, जहाबा वो गए हैं, इला बैती अम्मी, मेरे चचा के घर। अब इसी तरह इंसान कई और जगह भी जा सकता है, तो कैसे मुख्तलिफ अंदाज में बोलेंगे। ज़हबा इलल बैती, वो घर गए हैं। ज़हबा इलल अमली, वो काम पर गए हैं। ज़हबा इलल जामिअती, वो यूनिवर्सिटी गए हैं या कॉलेज गए हैं। अल ज़हबा इलल मस्जिदी, वो मस्जिद गए हैं। मदरसती, स्कूल गए हैं, या मकतबा, लाइब्रेरी गए हैं। ये मुख्तलिफ अल्फाज हैं, और आप तमाम की उर्दू भी इस्तेमाल करते हैं। जामिया, मदरसा, मकतब, मस्जिद, आम तौर पर हम उर्दू में भी यही लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं। अरबी 85% अरबी से मुशाबे रखती है, सिर्फ 15% अल्फाज की आपको अरबी याद करनी होगी। कहने का मतलब ये है कि
عربی کی ووکیبلری کو یاد کرنا رٹنا یہ کوئی مشکل بات نہیں ہے، کیونکہ اللہ کا کرم ہے کہ ہم اردو زبان کے بولنے والے ہیں، اور اردو زبان بہت ایک جڑواں بہن کے نام سے مشہور ہے عربی کی، اور صرف 15% نئے الفاظ ہمیں یاد کرنے ہوتے ہیں، اس لیے ہمیں عربی کی گرامر پڑھنی چاہیے، اور اسی لیے عربی کی گرامر جو ہے لوگ پڑھتے بھی ہیں اور جلدی سمجھ میں بھی آ جاتی ہے الحمدللہ۔ پھر بھی اگر کسی کے سمجھ میں نہ آ رہی ہو اور کسی کا سوال ہو تو پوچھ لیجیے گا۔ پھر ہے المتصل، پھر کالر کہہ رہے ہیں وا اور متا کب یعودو وہ لوٹیں گے، عادہ یعودو مانے عادہ یعودو عیادتن، لوٹنا، چکر لگانا، پھرنا، و متا یعودو، اور و مینس اور، متا مینس کب، یہ بھی ایک کوشچن ٹول ہے، متا مینس کب، یعودو وہ لوٹیں گے، when will he return، اور وہ کب لوٹیں گے۔ المجیبو جواب دے رہے ہیں سیعودو، اچھا اوپر لکھا ہے یعودو اور نیچے لکھا ہے سیعودو، مطلب ہم نے اس میں سین کا اضافہ کر دیا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ سین کا مطلب ہے سین اگر مضارع پر آ جائے، اگر پاسٹ ٹینس پہ پریزنٹ ٹینس پہ آ جائے، کسی کا مائک آن ہوا ہے پلیز آف کر لیں اگر سوال نہیں ہے تو سین اگر شروع میں آ جائے تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ یہ ہم فیوچر کی بات کر رہے ہیں، اور بغیر سین کے آئے تو پریزنٹ کی بات کر رہے ہیں، کیونکہ عربی کے اندر ایک ہی لفظ بول کر پریزنٹ بھی مراد لیا جاتا ہے اور فیوچر بھی۔ انگلش یا اردو میں کیا ہوتا ہے، دو زمانے الگ الگ ہوتے ہیں، حال اور مستقبل، پریزنٹ اور فیوچر۔ عربی میں ایسا نہیں ہوتا، عربی میں صرف ایک ہی زمانہ ہوتا ہے دونوں کے لیے، مضارع، اس میں پریزنٹ بھی ہوتا ہے اور فیوچر بھی۔ لیکن اگر کسی مضارع سے پہلے، پریزنٹ سے پہلے سین لگ جائے تو اس کا مطلب ہوتا ہے یہ فیوچر کی بات ہو رہی۔ سیعود، اس میں قرآن میں اس کا ساق کا میننگ ان قریب آتا نا، ان قریب، اس میں ان قریب کا مطلب یہی ہے کہ ابھی نہیں ہو رہا ہے، وہ جلدی ہوگا، اور جو چیز ہوگی وہ فیوچر ہے۔ ان قریب ہم لوگ عام گفتگو میں استعمال نہیں کرتے، کہیں بولتے ہیں ان قریب ہم لوگ جائیں گے، ان قریب آپ کے چچا آنے والے ہیں، ایسا کوئی نہیں بولتا۔ تو وہ ایک بہترین اردو میں لکھا گیا ہے، اور اس زمانے میں جب یہ ترجمے لکھے گئے اس زمانے میں اس طرح کی اردو کا رائنج تھی، اور آج کل نہیں ہے۔ اگر کسی کے یہاں، آپ لوگ میں سے کسی کے یہاں بولا جاتا ہو تو بتائیے، عام طور پر ان قریب نہیں بولتے ہیں، ہم لوگ گا گے گی بولتے ہیں فیوچر کے لیے، ابا آئیں گے، امی کھانا بنائیں گی، تو اگر اس کا ترجمہ گا گے گی سے سمجھیں گے تو اور ریلیٹ کر پائیں گے۔ سیعودو وہ لوٹیں گے، بعد ساعتن ایک گھنٹے بعد، بعد مینس بعد اور ساعتن مانی گھنٹہ، سیعودو وہ لوٹیں گے، سین کا ترجمہ یہاں گا گے گی لے سکتے ہیں، جیسے انگلش میں ول ہوتا ہے، فیوچر ٹینس کے لیے ہم ول لگاتے ہیں، ہی ول ریٹرن، ہی ول کم، ہی ول گو، وہ آئے گا جائے گا وغیرہ۔ سیعودو، اور یہ فیوچر ٹینس کے لیے ہو جاتا ہے، یعودو کہیں گی تو پریزنٹ ہوگا، وہ آتا ہے، سیدخلو سوری یدخلو وہ داخل ہوتا ہے، سیدخلو وہ داخل ہوگا، یذهبو وہ جاتا ہے، سیذهبو وہ جائے گا۔ پریزنٹ اور فیوچر دونوں الگ الگ ہو جائیں گے سین لگانے سے۔ وہ ہے نا تعلمون وہ جانتے ہیں، کلا سوف تعلمون، پھر وہ اچھا وہ سوفا ہے، سوفا کا بھی ایک ہے، وہ تھوڑا ٹائم ڈسٹینس کو بتاتا ہے، لیکن وہ بھی فیوچر میں جاتا ہے، لیکن انشاءاللہ اس کو بھی ہم کسی دن سمجھا دیں گے۔ اتنا یہاں پر یہ سمجھ لیجیے سین لگنے سے یہ فیوچر کے ساتھ خاص ہو جاتا ہے۔ سیعودو وہ لوٹیں گے، اور اس سین کا ترجمہ گا گے گی کر سکتے ہیں آپ، کیونکہ ابا کے بارے میں بات ہو رہی ہے تو گے لگائیں گے، امی کے بارے میں بات ہو رہی ہوتی تو گی لگا سکتے تھے، وہ لوٹیں گی، سیعودو وہ لوٹیں گے، بعد ساعتن ایک گھنٹے بعد۔ شکرن، مصطفیٰ کہہ رہے ہیں
یا فون کرنے والے کہنے ہیں شکریہ، مع السلامہ. مع السلامہ کا گڈ بائے یا خدا حافظ، مع السلامہ سلامتی کے ساتھ ایسا تو اردو میں نہیں بولتے، لیکن اللہ حافظ کا لفظ بولتے ہیں. مع السلامہ ادھر سے بھی اللہ حافظ، فی امان اللہ، اللہ آپ کی حفاظت کرے، وہی اللہ حافظ، خدا حافظ. یہ پورا ایک سبق ہے. اب کچھ گریٹنگز اور ہیں کسی کو بولنے کے لیے. صباح الخیر، مساء الخیر، صباح النور، گڈ مارننگ کے لیے دونوں لفظ استعمال ہوتے ہیں، اور اس طرح آپ کر سکتی ہیں، بول سکتی ہیں کسی کو. اہلا و سہلا، مرحبا، ویلکم، خوش آمدید. شکراً، تھینک یو. مع السلامہ، گڈ بائے. فی امان اللہ، ان Allah's care means اللہ حافظ. بس آج کا سبق بس یہی ہے. اگر کسی کا کوئی سوال ہو تو آپ لوگ پوچھ لیجیے. جی، کسی کا کوئی سوال ہے؟ چھوٹا سا سبق تھا، امید ہے آپ لوگ کو اچھے سے سمجھ میں آیا ہوگا. جی الحمدللہ. الحمدللہ بہت اچھا سمجھ میں آیا. جی السلام علیکم باجی. وعلیکم عربی میں السلام ورحمۃ گردانے بھی ہوتی ہیں، گردانے. اللہ. جی ہاں، گردانیں ہوتی ہیں، جیسے